सबसे पहले नंबर पे तो इम्पोर्टेड ने आज भी इजलास बुलाया हुआ है इत्तेहादियों का कि हुकूमत छोड़ देनी चाहिए या हुकूमत करनी चाहिए। कल पीर के दिन भी इजलास होगा, हुकूमत छोड़ देनी चाहिए या हुकूमत करनी चाहिए। कल मॉडल टाउन लाहौर के अंदर जरदारी और शहबाज की अपनी मुलाकात हुई। उसके अंदर भी क्या एजेंडा था? हुकूमत छोड़ देनी चाहिए या हुकूमत करनी चाहिए। यानी ये सूरत हाल बन चुकी है कि तीन दिन जो इजलास हो रहे हैं ये नहीं हो रहे कि डॉलर कहां पे जा रहा है। इजलास ये नहीं हो रहे कि मुल्क का भट्ठा बैठ रहा है। इजलास ये नहीं हो रहे कि गैर कानूनी तौर पे श्री मज़ारी को उठा लिया गया। क्यों उठाया गया? एक औरत पर इस तरह से हाथ क्यों उठाया गया? मोबाइल क्यों छीना गया? ऐसी भोंडी हरकत क्यों की गई? इस पर इजलास नहीं हो रहा। इजलास इस पर नहीं हो रहा कि मई का महीना है, गर्मी की इंतहा है, लोग सड़क पे निकले तो बारबेक्यू बन जाते हैं। और अभी तो मुल्तान और जनूबी पंजाब सिंध वहां पे तो पानी भी नहीं है। पानी के साथ साथ गर्मी की इंतहा हो जाती है। यानी सूरज नीचे आता है और सब कुछ भून डालता है और ऊपर से बिजली भी ना हो। इस पर इजलास नहीं हो रहा कि कैसे लोगों को फैसिलिटेट करना है, जो लोग अभी नहीं फैसिलिटेट कर पा रहे और इन बातों में लगे हुए हैं कि करनी चाहिए, छोड़ देनी चाहिए, करनी चाहिए, छोड़ देनी चाहिए। GHQ से भीख मिलेगी या नहीं मिलेगी? जनरल बाजवा साहब भीख देंगे, साथ देंगे या नहीं देंगे? यानी इन ड्रामों के अंदर जो आज लगे हुए हैं, कल वो क्या करेंगे जिनको एहसास तक ही नहीं है। खैर 3 इजलास हो चुके हैं। दूसरा, पंजाब असम्बली के अंदर फड्डा पड़ा हुआ है। नून लीग की एक तारीख है जब इन्होंने असम्बली पे पहले कब्जा किया था, हमजा वजीर आला बना था जाली तौर पे, उस वक्त भी तसादुम किया था, उस वक्त भी गुंडागर्दी की थी, उस वक्त भी पुलिस बुलाई थी और पुलिस के जोर पे इलेक्शन करवाया था। आज भी ऐसा ही है। आज भी लाहौर के अंदर कुछ भी हो सकता है। लाहौर के अंदर खतरात हैं तसादुम के, माहौल बनाया जा रहा है। रात 3 बजे से ही असम्बली के जो लोग हैं, असम्बली का अमला जो होता है, उनको उठा लिया गया है। असम्बली सेक्रेटरी पंजाब असम्बली मोहम्मद खान भट्टी साहब के घर पर भी छापा मारा गया है, लेकिन वो अपने घर पर मौजूद नहीं थे। सुबह से पंजाब असम्बली के दरवाजे बंद हैं। पुलिस इवन MPAs को भी अंदर जाने नहीं दे रही। अब से कुछ देर पहले इतलात आई है कि चौधरी परवेज इलाही साहब भी अपने जाती अमले के साथ और मोनस इलाही उनके साथ थे, वो भी पहुंचे हैं और अब दरवाजे खुले हैं। लेकिन अब क्योंकि हमजा के पास अक्सरियत खत्म हो चुकी है, आप ये जान चुके हैं कि फैसले आ चुके हैं, हमजा वज़ीर आला नहीं रहा। अब हमजा का मसला यह है कि किसी तरह से इस इक़्तिदार को मैं जितना लंबा खींच सकता हूं खींच लूं। पंजाब जैसा सूबा आज भी उसकी काबीना नहीं है, आज भी एक वजीर नहीं है। हमजा शहबाज भी नायल हो चुका है, यानी हमजा शहबाज के पास भी अक्सरियत नहीं है। उसके बावजूद कब्जा ग्रुप के जरिए, पुलिस के जरिए, मार धाड़ के जरिए असम्बली भी चलाई जा रही है और सूबा भी चलाया जा रहा है। अब हमजा शहबाज ने ये जो आज गुंडागर्दी करवाई है ना, जिस तरह से आज कब्जा करवाया गया है, आज जिस तरह से धावा बोला गया है, देखें ये वो अदारे हैं जिन्होंने कानून साजी करनी होती है। पार्लियामेंट का एक तकद्दुस होता है, किसी भी असम्बली का एक तकद्दुस है, और यहां पे जब चाहते हैं पुलिस भेज देते हैं, जब चाहते हैं पुलिस भेज देते हैं। यानी कभी दुनिया में ऐसा सुना है आपने? हमजा शहबाज कहता है कि इसलिए गुंडागर्दी करवाई है क्योंकि आज तो संडे वाला दिन है। संडे वाले दिन परवेज इलाही ने इजलास क्यों बुला लिया? क्यों भाई? 3 अप्रैल को संडे वाला दिन नहीं था? 3 अप्रैल को संडे वाला दिन था जब कौमी असम्बली का इजलास था। और यह कौन सा हफ्तावार इजलास चल रहे होते हैं कि बंदा कहे कि एतवार की तो छुट्टी होती है, बाकी मामला आती है, तो असम्बली का इजलास तो महीने में 1 दफा हो जाए तो बड़ी बात है। जब कासिम सूरी ने रूलिंग दी थी उस दिन छुट्टी वाला दिन था। जब सुप्रीम कोर्ट ने सो मोटो नोटिस लिया था उस दिन छुट्टी वाला दिन था। और आज
اگر پنجاب اسمبلی کا اجلاس بلا لیا گیا ہے تو گنڈا گردی کی انتہا کی جا رہی ہے۔ آپ یاد رکھ لیجئے کہ امپورٹڈ سرکار فارغ ہو چکی ہے، جو 3-4 دن سے پیغامات پہنچا رہے ہیں۔ میں نے بہت پہلے آپ کو بتا دیا تھا، تقریباً 1 ہفتہ پہلے میں نے آپ کو بتا دیا تھا کہ جنرل باجوہ صاحب نے ملاقات سے انکار کر دیا ہے۔ جنرل باجوہ صاحب نے کسی قسم کی گارنٹی دینے سے انکار کر دیا ہے۔ آپ یہ بھیک مانگ رہے ہیں اور یہ دیکھ رہے ہیں کہ 1 دن اور انتظار کیا جائے، بات بنتی ہے تو ورنہ حکومت گرا دی جائے۔ اب یہ حکومت تو ان کے ہاتھ میں رہی نہیں، حکومت تو جا چکی ہے۔ آپ اس لیے یہ گنڈا گردی اور بدماشی ہر طرح سے کر رہے ہیں، لیکن پاکستانی آج کے دن یہ بات لکھ کر رکھ لیں۔ میں یہ آپ سے کہنا چاہتا ہوں، تمام پاکستانی یہ بات لکھ کر رکھیں، ایک پینسل لیں، ایک پیج لیں، لکھیں، کیونکہ یہ قوم ایسی ہے، یہ بڑی جلدی بھول جاتی ہے۔ اس قوم کا حافظہ بڑا کمزور ہے، 15 دن کے بعد انہیں یاد بھی نہیں ہونا۔ آج لکھیں کہ جب شہباز شریف کی حکومت آئی تھی تو ڈالر کہاں پہ چلا گیا تھا، لکھیں آٹا جو ہے وہ 900 روپے مہنگا ہو گیا تھا 800 روپے، لکھیں کہ کیا بجلی کی لوڈ شیڈنگ کی صورتحال تھی، کیونکہ کل کو انہوں نے جانا ہے کیمپین کرنے کے لیے الیکشن کی۔ اس الیکشن کیمپین کے اندر انہوں نے اتنے جھوٹ بولنے ہیں اور انہوں نے اتنے لارے دینے ہیں کہ ہم آ گئے تو ہم یہ کر دیں گے، ہم آ گئے تو ہم دودھ اور شہد کی نہریں بہیں گے، ہم نے پہلے بھی بدلا تھا اب بھی بدلیں گے، عوام پہچانتے ہیں، اپنے مجرموں کو جانتے ہیں۔ انہوں نے یہ والی کہانی چلانی ہے، اور خدا نہ خواستہ اگر خان صاحب یہ جیت تو سکتے نہیں، اچھا اللہ کرے اگر خان صاحب جیت جاتے ہیں، 2/3 میجورٹی لے لیتے ہیں، یہ اپوزیشن میں ہوتے ہیں ہمیشہ کی طرح، یا جیلوں میں ہوتے ہیں، انہوں نے پھر اس طرح وکٹری کے نشان بنا کے کوئی بھی اگر ملک کے اندر مسئلہ ہو گیا، انہوں نے کہنا ہے کہ دیکھیں ہم ہوتے تو ہم یہ کر دیتے۔ تو لہٰذا آج لکھ کر رکھ لیں کہ یہ ہیں تو کیا کر رہے ہیں۔ جب یہ ہیں، ہوتے تو اور بات ہے نا، جب یہ ہیں تو کتنی گنڈا گردی کروا رہے ہیں، جب یہ ہیں تو کیا ملک کے اندر مہنگائی، بجلی کی اور ڈالر کی صورتحال ہے۔ اب جی خان صاحب پشاور پہنچ چکے ہیں، وہاں سے آج دھماکے دار اعلان ہونا ہے، ایک بڑا اعلان ہونا ہے، اور جنرل فیض کی سرزمین سے یہ اعلان ہونا ہے۔ یہ بات معمولی نہیں ہے۔ دیکھیں مجھے ایک چیز بتائیں، خان صاحب کی زندگی کو خطرات لاحق ہیں، پھر پشاور سے اعلان کیوں ہو رہا ہے؟ خان صاحب کی مصروفیات ہیں، جب وزیر اعلیٰ کے پی کے آ سکتے ہیں اسلام آباد، چند دن پہلے بھی وہ پشاور ہاؤس، کے پی ہاؤس کے اندر تھے اسلام آباد کے اندر، جہاں پہ خان صاحب بھی پہنچے تھے اور سپیچ کی تھی، خطاب کیا تھا۔ آج پھر پشاور کے اندر کیوں؟ یعنی لانگ مارچ کا اعلان تو پورے ملک کے لیے ہونا ہے، تو پھر پشاور سے کیوں ہو رہا ہے؟ کے پی کے نے تو نہیں صرف اعلان کرنا، پشاور سے اس لیے ہو رہا ہے کہ پشاور کا نظریہ جیت گیا، پشاور والے کا نظریہ، پشاور والے کی جدوجہد جیت گئی۔ یہ کسی کو پیغام دینا ہے کہ دیکھا تم نے دبانے کی کوشش کی، دیکھا تم نے گرانے کی کوشش کی، دیکھا تم نے کچلنے کی کوشش کی، دیکھا ہمارا نظریہ جیت گیا، ہماری جنگ ہم نے جیت لی، دیکھا ہم کتنا اعلان کرنے جا رہے ہیں۔ تو بیسیکلی یہ پشاور سے سیلیبریٹ کرنا کسی بڑے جنرل کو دکھانا ہے کہ دیکھ لیا آپ نے حضور، ہماری جنگ ہم نے جیت لی، دیکھ لیا آپ کی اسیسمنٹ غلط ثابت ہوئی۔ تو میرے ذاتی خیال میں تو اسی طرح کی صورتحال ہے۔ اب پنڈی کے اندر بھی ہلچل مچی ہوئی ہے، کیونکہ پنڈی نہ تو اب امپورٹڈ کے ساتھ ہے، بلکہ پنڈی اور امپورٹڈ میں پھڈا پڑا ہوا ہے۔ لیکن پنڈی بیچارہ پریشان ہے کہ کیا ہو گیا ہے، سارے ہی اندازے غلط ثابت ہو گئے، یہاں پہ سارا ہی پہیہ الٹا گھومنا شروع ہو گیا ہے۔ لیکن میں سمجھتا ہوں خان صاحب کو پہلے ہی اعلان کر دینا چاہیے تھا ملتان جلسے سے، لیکن اب خان صاحب کو جلدی as soon as possible اعلان کرنا چاہیے، اور جلد از جلد لانگ مارچ کا اعلان کرنا چاہیے، ورنہ یہ کسی اور کو گرفتار کریں گے، ورنہ ان کی گنڈا گردی بڑھ جائے گی۔ اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ پاکستان زندہ باد۔